अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान दिलदार अहमद सत्ती और आप देख रहे हैं हज़ारा टाइम। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं खोखर महरा के मकाम पर, जहां एबटाबाद की चार बड़ी यूनियन कौंसल केहाल अर्बन, यूनियन कौंसल सिटी अर्बन, यूनियन कौंसल मलिकपुरा अर्बन और शेख अलबांडी और सलाट के अवाम के लिए जो कब्रिस्तान की अराज़ी मुख्तस की गई है, इस हवाले से हमारे साथ जो मौजूद हैं ज़िला कौंसल के साबिक़ मेंबर राना सफ्तर ज़मान साहब, जिन्होंने ज़िला कौंसल में फ़हाल किरदार अदा करते हुए इस कब्रिस्तान की अराज़ी का असूल मुमकिन बनाया। इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि इनका इस हवाले से क्या कहना है। सबसे पहले मैं दिलदार सदी साहब आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने मौका की देखने के लिए गुजारिश की, मैं मौका पे आ गया। मैं अल्फन कहता हूँ कि मुझे अब इसके बाद इस एरिए पे आते हुए शर्म आती है कि यार कोई शख्स ये न कहे कि ये राना सफ्तर आपने क्रेडिट की। अभी तक इस इलाके का शहर को इतना मालूमात नहीं थी। आपने भी गुजारिश की, मैंने कहा और ये आपको मौका बताते हैं। आप एक बंद दिल की बंद ज़बान के लिए एक ज़बान के तौर पे आपका शोबा प्रेस है, इस हवाले से मैंने आपको मौका दिखाया, आपने मौका देख लिया। इसका जो फलसफा था, ये 2018 का इलेक्शन था, जब वार्ड नंबर 12 में हमारा एक प्रोग्राम था। मेरे साथ मुशर्रफ गनी साहब भी थे जो कमांडर थे उस वक्त के हिसाब से। तो उधर से एक मुतालबा आया, मुतालबे में ये बात सामने आई कि जो शख्स हमें कब्रिस्तान की जगह देगा तो हम उसको वोट देंगे। मुशर्रफ गनी साहब ने भी अपने प्रोग्राम में मुझसे उनकी तकरीर से पहले मेरा प्रोग्राम आ गया अपना इज़हार ख्याल का। तो मैंने उठकर, जब उन भाइयों को कुछ बहनें भी उधर थी, तो मैंने कहा कि मैं अब इंशाल्लाह आपसे वोट किसी भी, मैं बस ये दे राना सदर वोट आपसे खुदा के नज़दीक नहीं मांगूंगा। अब वादा इधर मैं कर रहा हूँ कि आपको कब्रिस्तान की जगह देकर हम छोड़ेंगे। इसके बाद मिस्टर गनी साहब ने भी अपने प्रोग्राम में यही कहा कि हम इंशाल्लाह कब्रिस्तान की जगह जो है वो उसको हर सूरत में लेंगे। राना सफ्तर के पास कैश पड़ी हुई है, ये इंशाल्लाह आप निशानदेही करें तो हम जगह लेंगे। वो बस वक्त के नसीब की बात थी, शहर में जगह है ही नहीं है, तो हमें ये जगह मिली है। वीओ के हिसाब से क्लास की जगह है, 10 कदम नीचे मोटर वे है। इसमें कि जो जब मामलात खामोशी हुई तो ज़िला असम्बली में जब हम गए तो ज़िला असम्बली में 2 करारदादों का हमने इसको पेश किया, यार हमारे कब्रिस्तान का मसला जो हल होना चाहिए थे। तो इसमें फ़खर आलम साहब का भी हिस्सा था मलिकपुरा के हवाले से। शौकत अरमून साहब वो मुस्लिम लीग नून के कमांडर थे। जब उन्होंने हमारे मुतालबे की रूटीन को सामने देखा तो उन्होंने कहा, राना साहब हम सब आपके साथ हैं, पूरी मुस्लिम नून आपके जायज़ मुतालबे के साथ है। इसमें मलिक सलमान साहब सलाट वाले, उनका भी बड़ा मरकज़ी किरदार नबील था। उस हवाले से अल्लाह ने किया है कि ये जगह हमारे नसीब में आ गई। इसकी सरपरस्ती में मुशर्रफ अहमद गनी साहब, अली खान जदून साहब का भी मरकज़ी किरदार रहा है कि उन्होंने सूबाई सतह पे इस आवाज़ उठाया। दूसरे लफ्ज़ों में ये बात भी है कि हम बदनसीबी है, हमारे कमांडरों की भी बदनसीबी है कि हम फलसफा 7 फुट कब्र को भूल जाते हैं, हकीकत को साइड पे रख लेते हैं। अब मेरी यूनियन कौंसिल के अंदर तकरीबन 4000 घर बनते हैं, 4000 घर। 4000 घर में अगर 500 रुपया पर मंथ आप इकट्ठा करें, पर साल पे चले जाएं, फिर पर साल की अगर आप रकम इकट्ठी करें तो ये पर साल में अरब के नज़दीक रकम बन जाती है। इस रकम का फार्मूला ही यही होता है जो अवामी टैक्स है कि यार हमारे बुनियादी वसाइल जो हैं उनके लिए हमारे पास अदारे हैं, TMA है, कमिश्नर साहब है, डिप्टी कमिश्नर साहब है, लेकिन हमारी बदनसीबी है कि हमारी इसमें ज़बानों को ताले लग जाते हैं, कमांडर आगे हो जाते हैं। दिलदार सदी साहब, ये प्रोग्राम जो था ये अल्लाह ने हमें जगह दे ली। अब इसके बाद हमारा प्रोग्राम ये बना कि हम इसको प्रेस करने के लिए ज़ाती खर्चा इंशाल्लाह मैं करूँगा। उसके लिए TMA और मुशर्रफ अहमद गनी साहब, अली खान जदून साहब के हमारा एक पुरज़ोर मुतालबा ये भी होगा कि इसकी छतदीवारी का फार्मूला जो है उसको क्लियर करें। पहले तो मेरी कोशिश थी कि हम कोई इसके अपने खर्चे पे भुतिया लगा दें। फिर ये एक मामला ये भी है कि हम इन दोनों मजाज वक्त हकम है
کہ پہلے میری بھی کوشش ہوگی کہ افریدی صاحب کے پاس ایک ہفتے کے اندر اس سے ملاقات کریں گے. یہ 25 کنال ہے, 25 میں سٹی اربن ہے, ملک پور ہے, جو حالانکہ ٹیکس والے علاقے ہیں, لیکن یہ شکر بانڈی بھی ہمارے ہی بھائی ہیں, سلاڈ والے بھی ہمارے ہی بھائی ہیں. ہم ان کو ضروریات کو بنیاد بنا کر کوشش کریں گے کہ وزیر اعلیٰ سے پرزور مطالبہ کریں گے, بلکہ ڈنکے کی چوٹ سے ٹیکس کی بنیاد اپنا حق مانگیں گے کہ ہمیں 25 کنال جگہ مزید دی جائے تاکہ آنے والے کل ہمارے مسائل جو ختم ہو سکیں. اس کے لیے مشتاق احمد غنی صاحب, علی خان جدون صاحب, یہ اور باقی تو آپ اعتبار کا جو معاملہ ہے وہ سب کے سامنے ہے. ادھر پختونخوا بن گیا, ادھر پنجابی بن گیا, ادھر سندھی بن گیا. ہم ہزارے وال نہ دین کے نہ دنیا کے, ہم ٹیکس دینے والے لوگ ہیں. اس کے لیے ایک وفد تشکیل دیں. مشتاق احمد غنی صاحب, ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے. علی خان صاحب مرد بنے, وزیر اعلیٰ کو مطالبہ کریں کہ یہ ضلع ابتباد وہ ڈسٹرکٹ ابتباد پورا ہزارہ ڈویژن آپ جسے کہہ سکتے ہیں کہ اس نے تحریک پاکستان میں واحد ہے, اس کی وجہ سے پاکستان کا وجود قائم ہوا. آپ ہمارے بھائی ہیں, پختون ہیں تب بھی بھائی ہیں, ہم ملک ہیں تب بھی بھائی ہیں, سردار ہے تب بھی بھائی ہے, جدون ہے تب بھی بھائی ہے. ووٹ کا معاملہ آتا ہے تو سب بھائی ہیں, جب الیکشن جیت جاتے ہیں تو پھر بھائی ہو جاتی ہے. یہ کام مت کریں. انشاءاللہ وزیر اعلیٰ کے پاس میں بھی جاؤں گا, اپنا مطالبہ رکھوں گا کہ اس آپ نے ہزارہ ڈویژن کیا ہے اس کو بھی اپنا حصہ بنائے, ورنہ ایسا نہ ہو کہ ہم بغاوت کر کے کسی اور علاقے میں چلے جائیں. ہمارا حق دو, اس کے لیے ہم بھیک نہیں مانگیں گے. ہمارا ٹیکس کٹا کرو, اگر ٹیکس مد میں ہمارے پاس اہمیت نہیں ہے تو مت دو جگہ. اب یہ قانون ذاتے ہمیں کالے قانون سے ہمیں آزاد. اس میں اب جو موجودہ پوزیشن ہے اس میں وقت حاکم ہے, جن حاکمین نے ہمیں تو بیٹا صابن سے دھو کر پیچھے دھکیل دیا تھا. مشتاق احمد غنی صاحب ہے, علی خان صاحب ہیں. میرا ان سے مطالبہ ہے کہ اس کا تقریباً 1.5-2 کلومیٹر کا رستہ ہے, اگر وہ پختہ ہو جائے. چار دیواری کی بھتیاں انشاءاللہ میں کوشش ہے کہ ذاتی خرچ پہ بناؤں گا. اور ایک پالیسی ہے, پہلے بھی بنائی تھی, 2 سال پہلے پروگرام تھا کہ ٹی ایم او کی سرپرستی میں, ٹی ایم او صاحب جب اس سرپرستی میں ہر یونین کونسل میں ہم مجاز 8-10 رکنی کمیٹی بنائیں گے. پھر اس کے بعد جو ادھر کے قبرستان کے جو مسائل ہے انشاءاللہ بنفس نفیس ہم ان کو حل کریں گے. اب مشتاق احمد غنی صاحب, پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا روڈ ہے 1.5-2 کلومیٹر کا روڈ ہے, اس روڈ کو اگر کلیئر کر کے دیں تو پھر ٹائم کی بچت ہو جاتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ صوبائی اسمبلی میں علی خان صاحب قومی اسمبلی میں بغیر خوف و خطر آپ آواز اٹھائیں, یہ ہمارا حق ہے. یہ گلی کوچے پکا ہوتے رہیں گے, اور بھی معاملات ہیں وہ چلتے رہیں گے. اب بنیادی مسئلہ جو ہے وہ قبرستان کا ہے. کچھ اللہ پاک نے آپ کی وساطت, کس کی وساطت ہمیں مل گیا. وزیر اعلیٰ سے بھی مطالبہ کریں کہ ہمیں 25 کنال, کیونکہ سلاڈ ہے وہ بھی بڑا علاقہ ہے, شکر بانڈی ہے وہ بھی بڑا علاقہ ہے. پیچھے ایک ہمارے بھائی تھے وہ خفا بھی ہو گئے تھے, کمران قریشی صاحب کو, میں نے ان سے بھی کہا کہ یار مشاورت سے بات ہو تو پھر اللہ کرے گا مسئلہ حل ہوگا. اب بنجات بھی ہے, اس کا بیک سائڈ پہ واللہ عالم جگہ ملتی ہے نہیں ملتی ہے. اگر سارے اجتماعی اسی جگہ پہ فوکس کریں, 25 کنال ہمیں مزید مل جائے. کمانڈر آپ بنے, خدا کے نزدیک رانا صفدر آپ کے پیچھے جھاڑی مارے گا, آپ کا تھوک کو بھی اس کو بھی صفا کرے گا. کمانڈر بن کے قوم کی خدمت کرے. لفظوں میں جو بھی بات ہوتی ہے اس سے رانا صفدر کو دکھ ہوتا ہے. میں یہ قبرستان کا معاملہ آج نہیں ہے کہ 2018 کا معاملہ, میں نے 1976 میں تنظیم بنائی. تمام قبرستانوں کا آج تک بھی اللہ پاک نے مجھے چیئرمین ہی بنایا. ہر قبرستان کی میں نے خدمت کی ہے. خیال اربن میں آپ جائیں 80% کا دعویٰ کروں گا, 50% سٹی ملک پورہ کا دعویٰ کروں گا. ترقیاتی کاموں میں کام کرو, کمانڈر بنو, ہم آپ کے خادم ہو کر کام کریں گے. اس بعد اس میں بلیڈ وغیرہ لگائیں گے. ٹی ایم او صاحب سے پھر رابطہ کریں گے. آپ ادھر آئیں, آپ ہمارے سربراہ جو بھی ہیں, تو اس میں یہ ہے کہ ہم ذاتی خرچ کریں گے انشاءاللہ. آپ کی سرپرستی ہو, ہمیں کمانڈر بننے کا کوئی شوق نہیں ہے. یہ خدا کے نزدیک بورڈ لگا ہوا صرف نشاندہی کے لیے کہ شروع میں ہم نے اس کے لیے جدوجہد کی, ورنہ اس کی خدمت اس لیے نہیں کرتے ہیں کہ ہمیں سلوٹ مارے. یہ ہمارا فرض ہے. السلام علیکم.